I'll start with you, Faisal Chaudhry. Thank you so much for being on the program and congratulations, आप वापस PTI की लीगल टीम का हिस्सा बन गए हैं. लेकिन क्या रीज़न यही थी कि फवाद चौधरी साहब बहुत तनकीद कर रहे हैं पार्टी के ऊपर? देखिए, रीज़न तो कभी मुझे ऑफिशियली कन्वे नहीं की गई किसी तरफ से. तो मैं ज़ाहिर है आज ये प्रपोज़ल खान साहब को दिया गया तो उन्होंने इसको डिस्कार्ड किया और उन्होंने कहा कि नहीं. और उन्होंने मुझ पे अपना जो ट्रस्ट रिपोज किया, मैं उसके लिए इंतहाई मशकूर हूँ. उन्होंने हमेशा मोहब्बत और एहतराम जो है वो दिया और हमेशा जो है वो मेरा उनके लिए बहुत एक ख़ास रिश्ता है और आज से नहीं है, सालों से है. प्रिया वी कम लॉन्ग ईयर्स और मैंने खान साहब को के साथ हमने बहुत सारी जद्दोजहद जो है मद्दोजज़र हमने इकट्ठे देखे हैं. तो मुझे 2000 PTV और पार्लियामेंट हमला केसेस से लेके आज तक जो है इनका बड़े केसेस इंक्लूडिंग द पंजाब इलेक्शन केस, नो कॉन्फिडेंस मोशन और ये जो सारे PTI की जो पनामा या सारे मामला थे उसमें मैं उनका हिस्सा था. तो आज दोबारा उन्होंने वही ट्रस्ट दिया, मोहब्बत दी और मैं उनका बहुत मशकूर हूँ. और फिर उनकी डायरेक्शन के मुताबिक जो आगे मुझे लीगल कमेटी के हेड जिस तरह से कहेंगे तो आई विल बी डूइंग दैट. दिस इज व्हाट आई हैव बीन डायरेक्टेड. और जो मैसेज जिक्र किया फवाद चौधरी साहब ने कि मुझे मैसेज मिला कि तनकीद नहीं करनी, वो आपने ही गालिबन दिया फिर आकर? जी, मैंने एक्स पोस्ट की है और मैंने ज़ाहिर है वो पब्लिक मैसेज है. वो मैंने उनको जो मुझे खान साहब का हुक्म था, मैंने खान साहब का हुक्म कंप्लाई करते हुए फवाद साहब को मैसेज दिया और वो मैसेज जो है उन्होंने उसके ऊपर मस्बत इजहार किया. और मैं समझता हूँ कि फवाद साहब की जो तनकीद है पार्टी के ऊपर रिगार्डलेस कि वो जायज़ है नाजायज़ है, उसको छोड़ना चाहिए. और PTI के कुछ लोगों की तनकीद उनके ऊपर मेरा ख्याल में वो कोई मुनासिब बात नहीं थी उससे, क्योंकि PTI को या PTI के उस कॉज को जिसका जो इस वक्त हमारा जो कॉज है वो इमरान खान साहब की रहाई है और इमरान खान साहब के मुकदमात हैं. तो और ये उनकी बेगम साहबा के ऊपर मुकदमात हैं, उनके ख़ानदान के ऊपर जो मुकदमात हैं. तो उससे तो जो है वो हट के तो इन चीज़ों की तरफ जा रही थी. तो खान साहब ने आज इस चीज़ को भांपा और उन्होंने ये जो एक इख्तलाफात जो आए थे उसको फ़ौरन उन्होंने हल किया. मुझे उन्होंने बहुत मोहब्बत दी आज. और सलमान राजा साहब का भी शुक्रिया कि मैंने उनको वहाँ पे ये चीज़ें रिजॉल्व हो गई हैं. अब फवाद साहब को क्योंकि आप अपने इंटरव्यूज़ में भी ये बात कह चुके हैं और जो चले बहुत ज़्यादा गुस्से में करते हैं इस हवाले से फवाद चौधरी साहब, बट ये बात तो आप भी कह चुके हैं कि इतने दिन हो गए बाहर नहीं निकाल सके, हालत ख़राब थी, पैनिक होना चाहिए था, वो नहीं हुई. आज भी आपने जब सूरत हाल देखी है तो क्या सूरत हाल थी? देखिए, आज इमरान खान साहब को देख के मैं काफ़ी मुतमईन हुआ. मुतमईन तो इस तरह से नहीं क्योंकि वो जेल में है, जब तक वो बनीगाला में टहलते हुए नज़र नहीं आएंगे तो उस तरह का इत्मीनान तो नहीं होगा. लेकिन फरीहा जो मैंने जुमेरात को जिस तरह से उनको देखा तो मेरा बहुत दिल रंजीदा था, क्योंकि मेरा खान साहब के साथ ताल्लुक़ जो है वो सिर्फ वकील का नहीं है. मेरा उनके साथ ताल्लुक़ जो है एक बहुत ही मोहब्बत वाला ताल्लुक़ है और मैं उनको एक बहुत एहतराम की जगह पे अपने बड़े की हैसियत से देखता हूँ. और मुझे जो बहुत ज़्यादा ग्रांग बात गुजरी, जिस तरह से उनको ऊपर ये इनह्यूमन कंडीशंस एप्लीकेबल की गई, जिस तरह से उन्होंने आज भी उसका इजहार किया और अदालत के सामने भी किया और मीडिया के सामने भी किया. और उसके बाद हलीमा बीबी ने ये बात मीडिया पे उनके पैगामात दिए, क्योंकि आज हलीमा बीबी मौजूद थी तो आज इसलिए हमने ये फैसला किया कि हम पीछे रहेंगे. उस दिन जो है मुझे खान साहब का हुक्म था कि ये बात बताएं और वो मैंने बात मनो अन जो मैंने अंदर देखा वो मैंने बाहर बयान कर दिया. और उस दिन मेरा बहुत दिल दुखा भी और तकलीफ़ भी हुई. लेकिन आज मुझे खान साहब को उस तरह दोबारा देख के वो शेव थे, वो फ्रेश थे और वो एक्सरसाइज करके आए हुए थे. और उसके बाद जिस तरह से उन्होंने मेरे से शफकत की, मैं उसका बहुत मशकूर हूँ उनका. उन्होंने बहुत ही एक शफीक बड़े का रोल अदा किया और ये जो एक और दोस्ती करवा दी, शुरू हुआ लड़ाई थी और दोस्ती करवा दी. चलिए, देखिए सलमान साहब बड़े हैं, मैं तो एक छोटा सा वकील हूँ. वो बहुत बड़े वकील हैं, बहुत बड़े आदमी हैं, वो पार्टी के भी बहुत बड़े अहदेदार हैं. तो वो सुलह सफाई जो है वो हो गई. जो उनका हुक्म था खान साहब का वो हम उसकी पैरा देंगे. जो जब तक
ہم پیرا دے سکتے ہیں بالکل دیں گے، اور ایسا دیں گے کہ ساری دنیا دیکھے گی۔ اگر اجازت دیں، آج مریم نواز کا ایک سٹیٹمنٹ آیا ہے پی ٹی آئی کے حوالے سے، ذرا وہ بھی دیکھیے گا۔ پریڈکشن کر کے جا رہی ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو دیکھیں گے یہ فتنہ بھی ختم ہو رہا ہے، اس فتنے کی فتنہ بازی بھی ختم ہو رہی ہے، اور یہ جو گھس بیٹھے تھے سیاست میں، ان کی سیاست گھٹیا، گالی گلوچ، گھیراؤ جلاؤ، آگ لگا دو، حملہ کر دو، توڑ دو، پھوڑ دو، مہنگائی، لا قانونیت، ان کے تحفے، یہ سیاست اپنے آخری دموں پہ اور اپنا دم توڑتی جا رہی ہے۔ کوثر کاظمی صاحب، اس وقت پی ٹی آئی کے جو اندرونی معاملات چل رہے ہیں، لیکن پی ایم ایل این اس وقت بھی فوکسڈ ہے ٹورڈز پی ٹی آئی، اس کی ریزن کیا ہے؟ دیکھیں جی، بالکل پی ٹی آئی ہماری ترجیحات میں ہے ہی نہیں۔ جس طرح وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا جی کہ یہ فتنہ، جس طریقے سے یہ ان کی حرکات و سکنات دیکھ لیں، یہ خود ہی ختم ہو جائے گا۔ ہماری ترجیحات کیا ہیں؟ جو ابھی آپ نے ایک کلپ سنوایا وزیر اعلیٰ پنجاب کا، تو وہ حافظ آباد میں کسان کارڈ کو جو ہے وہ فعال کرنے گئی تھی، اور یہ بہت بڑا پروجیکٹ ہے ہمارا۔ تو ہماری تو تمام تر توجہ پنجاب کے اندر عوام کی فلاح و بہبود کے لیے، چاہے وہ کسان کارڈ ہو، ہمت کارڈ ہو، اپنی چھت اپنا گھر ہو، اسکالرشپ ہوں، ای بائکس ہوں، یا دیگر بے شمار منصوبے۔ تو بالکل ہماری ترجیحات میں تحریک انصاف نہیں ہے جی۔ کیوں یہ بیان دینے کی جو وجہ تھی پنجاب میں ہے کہ کسانوں کو فصل کی صحیح قیمت نہیں ملی، یہ بھی ترجیح پر ہے۔ دیکھیں، اگر اس طرح ہوتا تو تقریباً آپ دیکھ لیں لاکھوں کے حساب سے اپلیکیشنز دی گئیں جو کہ ہم قرض فراہم کرنے جا رہے ہیں، فی فصل کے حساب سے 1.5 لاکھ کا، اور بیج کے لیے، کھادوں کے لیے الگ سے آڑتیوں سے جان چھڑا رہے ہیں کسان کی۔ ہوتا کیا تھا کہ جو آڑتی تھے وہ ان کو یہ تمام چیزیں پرووائڈ کرتے تھے، پھر جو فصلوں کی قیمت ہوتی تھی وہ من مرضی کی لگاتے تھے، اور مہنگائی کی صورت میں سارا بوجھ عوام پہ آتا تھا۔ اگر کسان ناراض ہوتے تو اتنی زیادہ تعداد میں اپلیکیشنز کسان کارڈ کے لیے نہ دی جاتی۔ یہ ایک جھوٹ ہے، ایک پروپیگنڈا جو پھیلایا جاتا ہے میڈیا پہ، سوشل میڈیا پہ تو زور ہے نا ان کا۔ تو وہاں پہ ہر چیز جو وہاں پہ پنجاب میں ہونے جا رہی ہوتی ہے اس کو لے کے آپ دیکھ لیں۔ ایئر ایمبولنس کے حوالے سے جو اپوزیشن لیڈر ہیں، میرے ساتھ مکالمہ ہوا ایک ٹی وی پروگرام میں، تو انہوں نے کہا جی یہ سارے ہوائی منصوبے ہیں۔ تو آپ نے دیکھ لیا کہ پچھلے 2-3 ہفتوں کے دوران ہم نے بارہا، اسی لیے جب اس طرح کے بیانات آتے ہیں تو ہم بھی وہ فوٹیج ریلیز کرتے ہیں جس سے مریضوں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ سے ایئر ایمبولنس سے شفٹ کیا جاتا ہے۔ تو ابھی ہماری ترجیح ہے ہی نہیں اپوزیشن کی، تو پھر آپ ایزی کر دیں ان کے معاملات۔ رانا ثناء اللہ بھی کہہ چکے ہیں کہ ہم تو خواتین کے جیل میں ہونے کے خلاف ہیں، پھر یاسمین راشد صاحبہ ہیں، دیگر لوگ ہیں، ان کے اوپر بھی دیکھیں جو بیان آپ ماضی میں سنا کرتے تھے نا منہ پہ ہاتھ پھیر کے کہ میں واپس جا رہا ہوں، میں ان کے اے سی اتار دوں گا، میں ان کو وہ تکلیفیں دوں گا جو کہ جیل میں قیدیوں کو دی جاتی ہیں۔ آپ نے اعلان نہیں کیا 5 دن بجلی بند کر دی؟ دیکھیں یہ ابھی فیصل صاحب مل کے آئے ہیں، انہوں نے آپ کو بتایا ہے کہ ماشاءاللہ جو خان صاحب ہیں ہی از ان گڈ ہیلتھ، اور وہ ماشاءاللہ اچھے موڈ میں تھے، شیو وغیرہ ہوئی تھی۔ ہم تو پہلے دن سے یہ کہہ رہے ہیں کہ جس طرح کی باتیں بنائی گئیں کہ بجلی بند ہو گئی، ان کو ایکسرسائز نہیں کرنے دی جا رہی، ان کو کھانا نہیں دیا جا رہا، ان کو اخبار اور ٹی وی بند کر دیا گیا، بطور ترجمان وزیر اعلیٰ پنجاب میں آپ کو یہ وثوق کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ اس طرح کا کوئی سلسلہ تھا ہی نہیں سرے سے۔ ہم جس طرح میں نے پہلے آپ کو کہا کہ ترجیحات کچھ اور ہیں، مریم نواز نے کھلے الفاظ میں ایک کابینہ کے اجلاس میں انہوں نے کہا تھا کہ ہم بالکل وہ نہیں کریں گے جو ماضی میں بطور قیدی ہمارے ساتھ ہوتا رہا، اور ہم ہر روز یہ بات ثابت کریں۔